अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। बड़ी ही अहम और बहुत ही इम्पॉर्टेंट एक अपडेट आई है सऊदी अरब और इसराइल के हवाले से। इसराइल का जो वज़ीर आज़म है नेतन्याहू, उसने सऊदी अरब का एक खुफिया दौरा किया है जिसकी तमाम तर जो तफसीलात हैं वो मंजर आम पर आ चुकी हैं। इस दौरे की इंटरनल जो बातें हैं, जो कि इसराइली मीडिया, इसराइल के आर्मी के रेडियो ने जिस बात की तस्दीक की है, वो तमाम तर तफसीलात आज की इस वीडियो में आपके सामने रखेंगे। साथ ही साथ आपको बताएंगे कि पाकिस्तान जो है उसके और ईरान के राब्ते भी तेज़ हो गए हैं और ये पूरी स्ट्रैटेजी जो है, ये एक जानिब ईरान जो है उसके इन्फ्लुएंस को ख़त्म करने के लिए और दूसरी जानिब ट्रंप को बहुत ज़्यादा आने वाले चंद दिनों में माइलेज देने और फ़ायदा देने के लिए ये पॉलिसी है। तीसरी बड़ी अहम चीज़ जो आज की इस वीडियो में डिस्कस होगी वो मोहम्मद बिन सलमान जो कि सऊदी वली अहद हैं और सलमान बिन अब्दुल अजीज़ जो उनके वालिद और सऊदी फरमा रवां हैं, उनके दरमियान इख्तलाफात हैं और जो फरमा रवां हैं उनकी हिचकिचाहट है कि इसराइल को तस्लीम ना किया जाए, लेकिन मोहम्मद बिन सलमान इस पूरी सूरत हाल के ऊपर बज़िद हैं कि किसी भी सूरत इसराइल को सऊदी अरब तस्लीम कर ले। ये तमाम तर बातें आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और घंटी के निशान को भी दबा दें ताकि आने वाली तमाम तर जो वीडियोज़ हैं वो आप तक पहुँचती रहें और इसी तरह मुकम्मल ईमानदारी के साथ हक़ाइक़ पर मबनी मुस्तनद और सच्ची खबरें मैं और मेरी टीम आपकी खिदमत में पेश करते रहें। ख़वातीन हज़रात, ये बड़ी ही बहुत बड़ा इंकशाफ सामने आया है और इट इज़ फॉर द फर्स्ट टाइम। इससे पहले अगर मैं थोड़ा सा पस मंज़र ज़्यादा नहीं बताऊँगा क्योंकि वो सबको पता है कि जो UAE ने, मुत्तहिदा अरब अमारात ने इसराइल को तस्लीम किया। कुछ दिन पहले सऊदी अरब ने यह बात कही कि चाहे इसराइल हो चाहे कोई भी मुल्क हो, जो मुत्तहिदा अरब अमारात जाना चाहता है वो हमारी फ़ज़ाई हुदूद इस्तेमाल कर सकता है। वो मक्का के ऊपर से भी उसके जहाज़ उड़ सकते हैं, मदीना के ऊपर से भी। और ये हुक्म सिर्फ़ और सिर्फ इसराइल के लिए था क्योंकि इसराइल जो है उसके ऊपर इस तरह की पाबंदियाँ जो हैं वो ऑलरेडी बरकरार हैं। तो इस पूरी सूरत हाल के अंदर ये एक बहुत बड़ी अपडेट आई थी और इसके बाद अब डोनाल्ड ट्रंप के दौर में ये कहा जा रहा था कि डोनाल्ड ट्रंप की पूरी कोशिश है कि सऊदी अरब जो है वो किसी भी तरीके इसराइल को तस्लीम कर ले। अब ये माइक पॉम्पियो जो है अमेरिका का सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जो है, वज़ीर ख़ारजा जो है अमेरिका का, वो इस वक्त सऊदी अरब के दौरे पर मौजूद है और उसके होते हुए ये दौरा नहायत ही अहमियत का हामिल है और इसके अंदर तमाम तर जो बातें थीं, तमाम तर शकूक व शुबहात थे। बहुत से लोग कहते थे, जब से हम भी ये दावा करते थे कि सऊदी अरब तस्लीम कर लेगा, अंदर खाते सब कुछ डिसाइड हो चुका है, बस सही वक्त का इंतज़ार हो रहा है, तो बहुत से लोग इस पर तनकीद करते थे और कहते थे कि स्पेकुलेशंस ना करें। लेकिन आज तमाम तर शकूक व शुबहात जो है वो दम तोड़ गए हैं और ये पूरी बात जो है, ये पूरी कॉन्स्पिरेसी जो है ये वाजे हो चुकी है और ये क्रिस्टल क्लियर, जिसे रोज़े रोशन की तरह आप कहते हैं, अयां हो चुकी है। मैं इसकी पूरी आपको डिटेल्स बता देता हूं कि ये मुलाकात हुई कैसे। उसके बाद हम देखेंगे कि ईरान का क्या लाया अमल होगा, डोनाल्ड ट्रंप 2024 के इलेक्शन में क्या करने जा रहा है और मोहम्मद बिन सलमान और उसके वालिद के दरमियान कौन सा इख्तलाफ है, किस बात के ऊपर इख्तलाफ है और यही इख्तलाफ जो है ये इस इसराइल को तस्लीम करने के अंदर डिले और ताख़ीर का सबब बन रहा है। सबसे पहले इस मीटिंग की कुछ डिटेल्स आपके सामने रखना बड़ा ज़रूरी है। ये एक सबसे पहले ब्रेकिंग न्यूज़ इसराइल के कुछ सहाफ़ी लाए और उन्होंने कहा नेतन्याहू एंड मोसाद हेड सीक्रेटली विजिट सऊदी अरेबिया टू मीट क्राउन प्रिंस एंड पोम्पियो। यानी कि इस सिर्फ नेतन्याहू इसराइल का वज़ीर आज़म नहीं बल्कि इसराइल की जो सीक्रेट एजेंसी है मोसाद, उसका चीफ, ये दोनों लोग सीक्रेटली गए सऊदी अरब के अंदर और वहाँ पर मोहम्मद बिन सलमान और माइक पोम्पियो अमरीकी वज़ीर ख़ारजा के साथ मुलाकात की। मैं इसके अंदर अभी आपको बताऊं कि नेतन्याहू जो है ये इसकी तमाम तर जो डिटेल्स हैं, ये कहाँ पर गया, कौन से शहर में गया, ये भी आपके सामने रख देता हूँ। अब हुआ क्या है, इसराइली फ़्लाइट जो है वो सऊदी अरब एक नई मेगा सिटी प्लान कर रहा है, एक बहुत बड़ा शहर आबाद करने का सोच रहा है रेड सी के साहिल के ऊपर और उस सिटी का नाम सऊदी अरब ने नियोम रखा है और वहाँ पर काम हो रहा है और वहाँ पर उसे बहुत बड़ा एक हब बनाना चाहता है सऊदी अरब पूरी दुनिया के लिए। ये भी मोहम्मद बिन सलमान के विजन 2030 का हिस्सा है। ये जो शहर है ये इसराइल से बहुत करीब है क्योंकि सऊदी अरब के बिल्कुल शोर पे है और बिल्कुल एंड पे है, साहिल के करीब है, बॉर्डर पे है। तो इधर एक इसराइली फ़्लाइट जो है वो लैंड की 5 घंटे के लिए, 5 घंटे इसने सऊदी अरब के अंदर क़याम किया सऊदी सरज़मीन के ऊपर और उसके बाद वहाँ से रवाना हो गई। अब ये जो जहाज़ है इसके मुतल्लिक भी बड़ी दिलचस्प और बड़ी ही अहम बातें हैं जो आपके सामने रखना बड़ा ज़रूरी है। ये जहाज़ जो है ये इस नेतन्याहू जो है वो अपने ऑफिशियल दौरों के लिए इस्तेमाल करता है, यानी ये कोई आम जहाज़ भी नहीं है जिसकी तमाम तर तफसीलात इस वक्त सामने आई हैं। और इसके अंदर मैं अगर आपको बताऊं कि ये इसराइल के कुछ सहाफ़ियों ने ख़बर ब्रेक की, लेकिन बाद में इसके ऊपर अभी तक इसराइल की हुकूमत, US एम्बेसी जो है जेरूसलम में, उसने, और यानी कि इसराइल के अंदर जो अमरीकी एम्बेसी है, उसने इसके ऊपर कोई कॉमेंट नहीं दिया और सऊदी
جو پریس ایجنسی ہے اس کی طرف سے بھی اس کے اوپر کوئی بیان نہیں آیا. اب میں اگر ایک اور بات بتاؤں کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بیان اور یہ جو میٹنگ ہے یہ مائک پومپیو کے بیان کے ایک دن کے بعد آیا. اب وہ بیان کیا تھا؟ وہ بیان تھا کہ مزید عرب کنٹریز ہیں جو کہ تیار ہیں اسرائیل کو تسلیم کرنے کے لیے. اگر ہم اس کے اوپر آپ کو ایک اور بڑی دلچسپ بات بتائیں کہ یہ کمرشل فلائٹ جو ہے وہ ساری آپ کو پتہ ہے کہ یو اے ای کی طرف جا رہی ہیں اور یہ سعودی عرب آلریڈی انہیں اجازت دے چکا ہے. میں ایک دو باتیں اور آپ کو بتا دوں جس کے اوپر پتہ چلے گا کہ یہ خبر کتنی زیادہ وہ ہے کریڈیبل ہے. اسے اسرائیل کے کین پبلک ریڈیو نے دعویٰ کیا اور آرمی ریڈیو آن منڈے. یہ آرمی ریڈیو جو ہے اس نے کچھ ہی دیر پہلے تصدیق کر دیا کہ موساد کا چیف یوسی کوہن جو ہے اس نے بھی یہ میٹنگ اٹینڈ کی اور جو کہ نیوم شہر میں ہوئی ریڈ کوسٹ کے ساحل، ریڈ سی کے ساحل کے اوپر. اب یہ بات تو بڑی واضح ہو چکی ہے کہ سعودی عرب آنے والے چند دنوں کے اندر اسرائیل کو تسلیم کر لے گا. اسرائیل کو تسلیم کیوں کیا جا رہا ہے؟ ایک تو ایران کے اثر و رسوخ کو ختم کرنے کے لیے امریکہ، اسرائیل اور سعودی عرب یہ ایران کی جوہری تنصیبات کے اوپر حملہ کرنا چاہتے ہیں. ظاہری بات ہے انہیں پہلے اتحادی بننا پڑے گا. اور ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے اس نے عرب ممالک کے ساتھ جو ڈیل کروائی اس کے اندر بھی اگر میں آپ کو یہ بات بتاؤں کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے اسے امن کے نوبل انعام کے لیے نامزد کیا گیا. اب ڈونلڈ ٹرمپ یہ والا چال چل کے، یہ والا پتا پھینک کے کیا کرنے جا رہا ہے؟ اس سے یہ ہوگا کہ اسرائیل کو تاریخی مائلیج ملے گی. جو اسرائیل اتنے عرصے سے دہائیوں سے کوشش کر رہا تھا وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے آخری دنوں میں ہو جائے گا. اور ڈونلڈ ٹرمپ ایک طرح سے اسرائیلی لابی اور اسرائیلی جو ایجنسیاں ہیں ان کی نظر میں سرخرو ہو جائے گا، کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ اس وقت بالکل وہ ایک ضدی سا آدمی ہے. اسے ایک بات بڑی واضح ہو چکی ہے کہ وہ یہ الیکشن جو ہے وہ ہار چکا ہے، لیکن وہ 2024 کے الیکشن کے اوپر نظر رکھے ہوئے ہے اور اس کے لیے اسے اسرائیل کی خوشنودی جو ہے وہ حاصل کرنا بڑا ضروری ہے. دوسری جانب پاکستان جو ہے اس کے اوپر پاکستان نے بھی رابطے تیز کر دیے، کیونکہ پاکستان کے اوپر ایک جانب تو پریشر بھی ہے لیکن پاکستان اس پوری سچویشن کو بڑا کلوزلی مانیٹر کر رہا ہے، کیونکہ یہ پوری جو صورتحال اس وقت بن چکی ہے عرب ممالک کے اسرائیل کے ساتھ تعلقات، اس کے پاکستان کے اوپر بھی اثرات ہوں گے. پاکستان کو بھی پریشرائز مزید کیا جائے گا کہ سعودی عرب جو ہے خادم حرمین شریفین ہیں، وہاں پر ہماری تمام تر مقدس مقامات ہیں، خانہ کعبہ ہے، روضہ رسول ہے، مسجد نبوی ہے. اس ملک کے نگہبانوں نے اگر تسلیم کر لیا تو پھر ہمارے پہ پریشر مزید بڑھے گا. اس صورتحال کے اندر پاکستان جو ہے وہ آلریڈی ایران کے قریب ہے، چائنا اس بلاک کے اندر ہے، رشیا اس بلاک کے اندر ہے، تو وہ بھی اب اس صورتحال کو بڑا کلوزلی مانیٹر کر رہے ہیں، کیونکہ یہ موو ٹرمپ کے آخری دنوں میں آنا. دوسری جانب B-52 بامبرز امریکہ نے جو تعینات کر دیے ہیں مشرق وسطیٰ میں، وہ بھی ایران کو ایک کھلا پیغام ہے. اسرائیل بڑے عرصے سے ایران کو پچھلے 15-20 دن سے طیش دلانے کی کوشش کر رہا ہے. سعودی عرب بیان پر بیان داغ رہا ہے. یہ صرف اور صرف اس کانٹیکسٹ میں نہیں دیکھنا چاہیے، اسے ایران کے اوپر حملے کے کانٹیکسٹ میں بھی سمجھنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. تیسری بڑی اہم چیز جو ہے وہ ہے سعودی عرب کے فرما روا سلمان بن عبدالعزیز اور ان کے بیٹے ولی عہد محمد بن سلمان کے درمیان اختلافات کی خبریں. اگر آج کے دن تک یہ تسلیم نہیں ہوا اسرائیل جو ہے سعودی عرب کی جانب سے، تو اس کے اندر فرما روا جو ہے وہ بہت بڑی رکاوٹ تھے، کیونکہ فرما روا کو لگتا ہے کہ اس سے بہت زیادہ ہماری عوام ہمارے مخالف ہو جائے گی، ابھی ہمیں وقت دینا چاہیے، ابھی ہمیں تھوڑا سا ماحول بنانا چاہیے، تسلی سے کرنا چاہیے. جبکہ محمد بن سلمان نوجوان ہے، گرم خون جسے آپ کہتے ہیں، اور جلد باز طبیعت کے مالک ہیں، تو انہوں نے اس لیے اس سے پہلے بھی وہ اس طرح کے کام کرتے رہے ہیں کہ جلد بازی میں وہ کچھ غلط اقدامات بھی کرتے رہے، لیکن وہ اب مزید انتظار کرنے کے موڈ میں بالکل بھی نہیں ہے محمد بن سلمان. کیونکہ محمد بن سلمان کو یہ لگتا ہے کہ کسی بھی صورت اسرائیل کو ہمیں تسلیم کرنا چاہیے اور ابھی ہی کرنا چاہیے، کیونکہ عالم اسلام کے اندر بھی ان کا انفلوئنس ختم ہو چکا ہے. G20 سمٹ میں ناکامی کے اوپر مغربی دنیا میں بھی ان کا انفلوئنس ختم ہو چکا ہے. تو اب وہ امریکہ کی ایٹ لیسٹ اور یہودی لابی جو ہے اس کی خوشنودی ضرور چاہتے ہیں کہ ایٹ لیسٹ ان کے پاس کوئی تو ہو. اور ایک اور بات بڑی اہم ہے جس کے اوپر اب آنے والے چند دنوں میں کچھ تجزیہ کاروں نے یہ بات بھی کی کہ سعودی عرب کے بہت سے مقامات ایسے ہیں، سعودی عرب کی بہت سی جگہیں ایسی ہیں جن کے جو حفاظت پاکستان کی فوج کرتی ہے. تو اب ایک دو انٹرنیشنل ذرائع نے یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ اسرائیل کے ساتھ بھی ان کی بات ہو رہی ہے، کیونکہ پاکستان کے ساتھ تعلقات بالکل خراب ہو چکے ہیں. تو یہ اسرائیل کی افواج اب سعودی عرب کے بھی بہت سے مقامات کی حفاظت کرنے جا رہی ہیں. یہ بھی اطلاعات اس کے ساتھ ہی گردش کر رہی ہیں. تو یہ پوری صورتحال اس وقت آپ کے سامنے ہم نے رکھی، بڑی ہی گمبھیر اور حیران کن اور پاکستان کے لیے تشویشناک بھی بات ہے، نہ صرف پاکستان کے لیے، ایران کے لیے بھی، خطے کے لیے بھی اور پوری مسلم امہ کے لیے بھی، کیونکہ یہ خفیہ ملاقات ہوئی ہے. پہلی مرتبہ کوئی اسرائیلی وزیر اعظم اور موساد کا چیف سعودی سرزمین پہ داخل ہوئے ہیں، وہاں پر 5 گھنٹے انہوں نے قیام کیا ہے. تو یہ بات پورے عالم اسلام کے اندر بہت زیادہ تشویش پائی جا رہی ہے اس وقت. مختوم صاحب کو اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنے ارد گرد لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا، اور اس ملک پاکستان یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، اس کا بھی خیال رکھنا ہے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.